ड्रामा सीरियल मुकद्दर के सारा की लास्ट एपिसोड आए गई। लास्ट एपिसोड में बहुत बड़ा ट्विस्ट आने वाला है। फैजान को जैसी जेल होती है तो उसके बाद सफदर साहब मुकम्मल तौर पर अकेला और तन्हा रह जाता है। वो जाता है हादिया के घर। हादिया अपना बच्चा लेकर आती है और सफदर को देती है। सफदर अपने पोते को अपनी गोद में लेता है और उसके बाद बहुत ज्यादा शर्मिंदा होता है, अपना सर नीचे करके बैठा होता है। हादिया उसके साथ बात करने की कोशिश करती है, उससे कहती है, क्या हुआ अंकल जान, आप इतने परेशान क्यों लग रहे हैं। सफदर उसे जवाब देता है, उससे कहता है कि नीयत ठीक होने के बावजूद भी सब कुछ बर्बाद हो गया, कुछ भी नहीं रहा, ना ही अपने रहे और ना ही मेरा बिजनेस रहा। आदिया उसे समझाने की कोशिश करती है, उससे कहती है कि प्लीज अब ऐसी बातें ना करें। सफदर उससे कहता है कि बस अल्लाह पाक किसी को औलाद जैसी आजमाइश से बिल्कुल भी ना गुजारे, क्योंकि ये इंसान को बर्बाद करके रख देते हैं। बस बेटा तुम जैसा चाहती हो मैं वैसा करने के लिए तैयार हूँ। तो हादिया उससे कहेगी कि ऐसा कुछ भी नहीं है, बस मुझे इस बात का दुख है कि मेरे साथ आप लोगों ने बहुत गलत किया, फैजान ने बहुत गलत किया। मैं इनको यकीन दिलाने की कोशिश कर रही थी लेकिन इन्होंने मेरे ऊपर यकीन नहीं किया। वहाँ पर सफदर उससे कहेगा कि बस मैंने ये सोच लिया कि तुम्हें मैं अब हर सूरत में फैजान से आज़ाद करवा कर रहूँगा। मैं अब चाहता हूँ कि तुम्हारी जो है फैजान से तलाक दी जाए, लेकिन हादिया इस बात पे बिल्कुल भी खुश नहीं होगी और वह अब चाहती है कि किसी भी तरीके से राजी की शादी करा दी जाए। राजी अकेला और तन्हा होता है, समंदर के किनारे अपनी जिंदगी गुजार होता है, पर वह उससे कॉल पे बात करती है, उससे कहती है कि क्या अभी तुम हादिया से मोहब्बत करते हो, उसका इंतजार कर रहे हो। जैसी ये बातें वहाँ पर राजी सुनता है तो फरवा को जवाब देता है, उसे कहते नहीं, मैं उसे हमेशा के लिए भूल चुका हूँ, क्योंकि हादिया मेरे हाथों की लकीरों पे बिल्कुल भी नहीं है, मेरी किस्मत में नहीं है। अगर वो मेरी किस्मत में होती तो मैं उसके साथ ज़रूर शादी करता और वो मुझे मिल जाती। फरवा से कहती कि भाईजान फिर क्या हुआ, अगर वो आपकी किस्मत में नहीं है तो क्या आप उसका इंतज़ार करते रहेंगे। मेरी बात माने तो आप शादी कर लें, अपनी ज़िंदगी गुजार लें, अच्छे तरीके से आपकी ज़िंदगी गुजर जाएगी। लेकिन राजी मुकम्मल तौर पर अब तन्हा रह चुके हैं और वो फरवा को भी इनकार कर देगा, क्योंकि अगर राजी की शादी हो ही जाती तो वो नताशा के साथ होती। नताशा तो हमेशा के लिए ही इसे छोड़कर चली गई है, तो अब राजी का दिल टूट चुका है और वो किसी के साथ भी शादी नहीं करना चाहता। इस वजह से वो फरवा को इनकार करेगा। फरवा कहेगी कि ठीक है भाईजान आपकी मर्जी, अगर आप इस बात पे खुश हैं तो मुझे इतराज़ नहीं है, क्योंकि हादी आपको कभी भी नहीं मिलेगी। सफदर काफ़ी सोच और विचार के बाद ये फैसला करता है कि वो अपने बेटे के पास जाएगा और उससे हादिया की तलाक दिलवाएगा। उसके पास पेपर लेकर जाता है। जैसे ही फैजान उसे देखता है तो बहुत ज़्यादा खुश होता है और कहता है कि पापा जान मैं खुदा को हाजिर और नाजिर रख कर ये बात कहता हूँ कि जैसा आप लोग चाहेंगे मैं वैसा करने के लिए तैयार हूँ। तो सफदर उसके सामने तलाक के पेपर करता है, क्योंकि फैजान के जहन में ये बात नहीं होती। वो ये सोच कर बैठा था कि मेरा बाप मुझे मिलने के लिए आएगा, मैं उनके सामने थोड़ा सा इमोशनल होऊंगा तो ये मुझे इस थाने से बह ले जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। फैजान ये बातें जब पेपर देखता है सफदर के, सफदर उससे कहता है कि ये तलाक के पेपर हैं और हादिया ने ये फैसला कर लिया कि वो तुमसे तलाक लेना चाहती है, वो तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती, बस आप उसे तलाक दें। तो फैजान पेपर देखते ही हैरान हो जाएगा और पापा जान से पूछने की कोशिश करेगा। उससे कहेगा पापा जान ये आप कैसी बातें कर रहे हैं, मैं हादिया को तलाक नहीं दे सकता। अगर आप कहेंगे तो मैं हादिया के पास जाऊंगा और जाकर माफ़ी मांगूंगा, उसके आगे हाथ जोड़ूंगा और मुझे पूरा यकीन है कि वो मुझे माफ़ कर देगी। मैं उसे कभी भी तलाक नहीं दे सकता। लेकिन सफदर उससे कहेगा कि वो नहीं रहना चाहती आपके साथ, उसने तलाक का फैसला कर लिया था, तुम्हें हर सूरत में तलाक देनी ही पड़ेगी। आखिरकार फैजान इस जगह पर तलाक के ऊपर साइन कर भी सकता है, लेकिन हादिया की माँ हादिया को समझाने की कोशिश करेगी और उससे कहेगी कि बेटा मैं आपको इतना कहूँगी कि आप फैजान से तलाक ना लें, क्योंकि सफदर अकेला रह चुका है और अगर आपने भी तलाक ले ली तो उसे संभालने वाला कोई भी नहीं होगा। इस वजह से मेरी बात माने और हमेशा के लिए उस जगह पर चली जाए। हादिया के दिल में अपनी माँ की ये बात बैठ जाएगी और अपनी माँ को कहेगी ठीक है माँ जी, अगर आप लोग इस बात पे खुश हैं तो मैं तलाक नहीं लेना चाहती। अगर हादिया ने ये सब कुछ किया तो उसके बाद
ساری کی ساری گیم اور الزام ہادیہ کے اوپر آ جائے گا کہ اس مشکل وقت میں اس نے صفدر کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ جائے گی صفدر کے پاس اور اسے جا کر انکار کر دے گی، اس سے کہے گی کہ ٹھیک ہے بھائی، میں اب نہیں طلاق لینا چاہتی، میں آپ لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، میں فیضان کو مکمل طور پر معاف کرنا چاہتی ہوں۔ تو اس جگہ پر جب صفدر یہ باتیں سنے گا تو اس کے چہرے کی خوشیاں ہمیشہ کے لیے پھر سے آنا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ وہ اندر سے مکمل طور پر ٹوٹ چکا تھا اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں رہا۔ شینا بیگم کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہے، وہ مکمل طور پر پاگل ہو جاتی ہے اور وہ ہادیہ کے پاس جاتی ہے، اس سے معافی مانگنے کی کوشش بھی کرتی ہے، کیونکہ چاہتی کہ چاہے جو کچھ بھی ہو جائے، جو میرے ساتھ ہوا ہے، میرے بچیوں کے ساتھ ہوا ہے، میرے بیٹے کے ساتھ ہوا ہے، وہ کیے دھرتے کی ساری وجہ میری تھی، میری وجہ سے سب کچھ ہوا ہے۔ اگر میں اپنے بچوں کے ساتھ ٹھیک رہتی تو آج یہ بچے مجھے کبھی بھی اکیلا چھوڑ کر نہ چاہتے۔ لیکن ہادیہ کی ماں کے سمجھانے کی وجہ سے ہادیہ سب کو معاف کر دے گی، شینا کو بھی معاف کر دے گی، اس سے کہے گی کہ بس میرے دل میں آپ لوگوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ ختم کر دیا، میں آپ لوگوں کو آج بھی اپنا سمجھتی تھی اور کل بھی اپنا سمجھوں گی۔ تو اس جگہ پر صفدر کو بڑا فخر محسوس ہوگا اور وہ ہمیشہ کے لیے اب ہادیہ کو اپنی بیٹی ماننا تسلیم کر دے گا، کیونکہ ہادیہ آج اگر اس جگہ پر انکار کرتے تو صفدر کے اوپر قیامت بن کر ٹوٹتی اور ہو سکتا ہے کہ صفدر زندہ بھی نہ رہتا۔ راضی کی ماں راضی کے لیے امید لگا کر بیٹھی ہوئی ہے کسی طریقے سے اب راضی کی بھی شادی کسی کے ساتھ کروائی جائے، لیکن راضی نہیں چاہتا کہ میں شادی کسی کے ساتھ کروں۔ وہ اپنی ماں کو بار بار کہتا ہے کہ ماں جی بس میں اپنی زندگی ایسی گزاروں گا، پلیز آپ لوگ مجھے مجبور مت کریں۔ لیکن راضی آخرکار وہ بھی کسی کے ساتھ شادی کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا، کیونکہ ہادیہ ایسا سمجھائے گی، اس سے کہے گی کہ راضی اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ صفدر بھی اس سے سمجھائے گا اور صفدر اپنا سارا کا سارا بزنس جتنا بھی ہوگا بچا کچا وہ راضی کے نام کر دے گا، اس سے کہے گا کہ آج کے بعد میرا بزنس تم ہی چلاؤ گے، تم ہی دیکھو گے، کیونکہ میں نے اپنے بچوں کے اوپر یقین کر کے اپنے پاؤں کے اوپر کلہاڑی ماری۔ اگر اس وقت میں آپ کے اوپر یقین کرتا تو مجھے آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اور صفدر یہ بھی کہے گا کہ بس تم نے جو کچھ بھی ہو جائے اب شادی کرنی ہے۔ صفدر تو اس سے ہادیہ کے ساتھ مجبور کرے گا، لیکن کسی بھی صورت میں ہادیہ اپنے صفدر کی یہ بات نہیں مانے گی اور کہے گی کہ میں راضی کے ساتھ شادی نہیں کر سکتی۔ اگر اس جگہ پر راضی کے ساتھ ہادیہ شادی کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے تو سارا سوال اور ساری باتیں ہادیہ کے اوپر اٹھیں گی کہ اس نے اینڈ پہ جا کر اور لاسٹ ایپیسوڈ میں اتنا بڑا دھوکہ کیا ہے، کیونکہ ہادیہ کو اس جگہ پر قربانی دینی چاہیے اپنی محبت کی اور وہ صفدر کا ساتھ دے اور اسے کہے کہ صفدر انکل آپ کو پریشان نہیں ہونا، میں فیضان کو معاف کرتی ہوں، ہمیشہ اس کے ساتھ رکھتی ہوں۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے کہ لاسٹ ایپیسوڈ کا جو اینڈ ہے وہ ہیپی اینڈ ہونا چاہیے؟ اگر ہیپی اینڈ ہونا بھی چاہیے تو وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہادیہ فیضان کو معاف کر دے اور وہ صفدر کے ساتھ خوشی سے رہنا شروع کر دے۔ ایسا نہ ہو کہ ہادیہ اینڈ پہ جا کر راضی کے ساتھ شادی کرے، یہ ہیپی اینڈ نہیں ہوگا۔